दुनिया के साथ में हूँ इशफाक बट। नाजरीन, आज हम बात करेंगे क्या इस दुनिया में ताकत कामयाब है या इस दुनिया में कानून कामयाब है। जी हाँ दोस्तों, इस दुनिया में कुछ कानून बनाए गए थे लेकिन वो इस वक्त नाकाम होते नजर आ रहे हैं और ताकत इस वक्त जो है वो कामयाब होती नजर आ रही है। दुनिया के अंदर एक कानून बनाया गया था, उस कानून पे चलना था, लेकिन आए रोज उस कानून की खिलाफ वर्जियां होती जा रही हैं और कामयाब होती जा रही है वो ताकत जो किसी मुल्क के पास हो। लेकिन अगर बात की जाए उस ताकत की, एक तरफ वो ताकत कामयाब होती तो नजर आ रही है, लेकिन काश दूसरी तरफ उस ताकत का नुकसान कितना होता है। अगर बात की जाए ताकत और कानून की तो आते हैं अपने मौजू की तरफ। हाल ही में आपने देखा कि अमेरिका जो ताकत के जोर पे अपने आप को ताकतवर मानता है, उसने एक मुल्क के सदर को उठा के अपने मुल्क में ले आया और वहां पे जब उसने उसको लाया तो अपनी ही मुल्क की अदालत में उसे पेश किया। फिर उसके कुछ अरसे गुजरने के बाद उसने ग्रीनलैंड जो एक मुल्क है, दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा है, जो पाकिस्तान जैसे मुल्क के 3 गुना बड़ा जजीरा है, उसने उस पर कब्जे की धमकी दी। क्या ये ताकत के जोर पे जो आलमी कानून है उन पे क्या असर डाल रहा है? यहां तो नजर आ रहा है कि वो ग्रीनलैंड जो दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा है उस पे कब्जा करना चाह रहा है और अपने आप को महफूज करना चाहता है, और वहां पे कब्जा करना यह दुनिया की सियासत को किधर लेके जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, ग्रीनलैंड जो दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा है और वहां जो आबादी है वो 56 से 57 हजार टोटल आबादी है उस मुल्क की। उस मुल्क का जो निज़ाम है वो एक दूसरे मुल्क के पास है, उसकी अपनी फौज नहीं, लेकिन उसने किसी मुल्क की फौज वहां पे रखी है। डेनमार्क जो एक मुल्क है, उस मुल्क के जेरे अंडर ग्रीनलैंड सबसे बड़ा जजीरा है। इसकी अपनी फौज तो नहीं, लेकिन ये किसी दूसरे मुल्क के जेरे अंडर रहते हुए जो उस मुल्क ने इसके साथ वादे किए थे वो वादे वफा करने जा रहा था, लेकिन अचानक जोर दिखाया ताकत ने। अमेरिका के सदर ने आज वाज़ेह पैगाम दे दिया कि वो आने वाले चंद दिनों के अंदर ग्रीनलैंड पे कब्जा करेगा। उसने यह भी बताया, व्हाइट हाउस से निकलते हुए वाज़ेह बता दिया, अगर ग्रीनलैंड उसको दे दी जाए तो शुक्र अदा करूंगा, अगर ना दी तो इस पे दुनिया देखेगी अमेरिका क्या करता है। वाज़ेह बता दिया, 2 ही बातों में उसने खुल के बताया कि पीछे हटने का अब मौका नहीं, अब आगे बढ़ना है और उसको हासिल करना है। उसका कहना है कि 2023 में मैंने इसको लेने की भरपूर कोशिश की थी, लेकिन हालात और वक्त गुजरते के साथ साथ यहाँ तक पहुँचाया। 2026 जो है उसमें मैं इस पे अपना कब्जा जमाऊंगा और इसको लेना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। क्यों लेता है उसको, क्या मकसद है उसको इसका लेने का? अगर बात की जाए, जो ग्रीनलैंड है सबसे बड़ा जजीरा है, उसकी अपनी फौज नहीं, लेकिन उसका वजीर आजम अपना है, अदालतें उसकी अपनी है, 56 से 57 हजार उसकी टोटल आबादी है, बाकी जो रकबा है, बाकी जो जमीन है वो बिल्कुल बर्फ के पहाड़ जैसे उस पर तूरे हैं, बाकी सब की सब वो बर्फ के नीचे ढकी हुई है। उसको लेने का मकसद सिर्फ यही है कि मैं इसको हासिल करूंगा, हासिल करने के बाद वहां पे मैं अपनी फौज को उतारूंगा, जो आने वाले चंद सालों के बाद अमेरिका को जो
کسی ملک سے کوئی بھی خطرہ ہو تو وہ وہاں سے بیٹھ کے اپنا دفاع مضبوط کر سکتا ہے، لیکن اس کو یہ اس بات کا علم نہیں کہ وہ کسی ملک کی سرزمین پہ کیسے قبضہ کرے گا، کیوں کسی ملک کی سرزمین کو خریدنا چاہتا ہے۔ اس کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر خریدوں تو اس کا میں خرید بھی سکتا ہوں۔ کیا دنیا دیکھ رہی ہے کہ کسی ملک کی سرزمین کو کیوں خریدتا وہ۔ اگر بات کی جائے روس اور چین، دو بڑے وہ ملک، اس پہ کیا نظر رکھتے ہیں؟ جی ہاں دوستو، روس اور چین دو ہیں، انہوں نے بھی گرین لینڈ پہ نظریں جمائی رکھی تھی، لیکن امریکہ نے کچھ قدم چلنے میں پیر ہی کر دی۔ روس ہے جو ایک ملک، چین ہے اس نے بھی، جب چین نے تائیوان پر کچھ حرکتیں کی تھی تو اس وقت بتایا تھا امریکہ نے کہ یہ قانون کی خلاف ورزیاں کیوں کر رہا ہے۔ جب روس نے یوکرین پہ کچھ قدم اٹھایا، اس پہ کچھ اس نے کرنا چاہا، تو اس وقت امریکہ نے کہا یہ بھی قانون کی خلاف ورزیاں ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کیا آج جو خود کرنے جا رہا ہے وہ ٹھیک ہے؟ جی بالکل ٹھیک نہیں۔ وہ اگر یہ قدم اٹھائے گا، چین کو ایک اخلاقی ہتھیار اس کے پاس آئے گا، روس کے پاس ایک اخلاقی ہتھیار آئے گا، اور عالمی قوانین جو ہیں، جو اس دنیا میں قانون بنائے گئے تھے، وہ بالکل تباہ ہو جائیں گے۔ اور جو چھوٹے ملک ہیں، بڑے ملک جو ہیں، جو طاقت رکھتے ہیں، وہ بدمعاش بن جائیں گے، اور چھوٹے جو ملک ہیں وہ مجبور ہوتے نظر آئیں گے۔ کیا طاقت اور قانون برابر ہیں؟ بالکل نہیں۔ دنیا کی سیاست تباہ ہو جائے گی، دنیا کے جو قانون ہیں وہ بالکل خراب اور تباہ ہو جائیں گے، دنیا کدھر سے کدھر جائے گی۔ اس بات کا اندازہ نہیں کیا آنے والے وقت میں کیا ہوگا، اس ملک کی فوج جو ہے وہ کدھر جائے گی، عوام کیا رکھتی ہے رائے۔ جو گرین لینڈ سب سے بڑا جزیرہ، 57,000 آبادی اس ملک کی ہے، لیکن اس کی عوام کا یہی کہنا ہے کہ ہرگز ایسا نہیں ہوگا۔ جو اس کے ساتھ فوج ہے جس ملک کی، اس ملک کے صدر وزیر اعظم کا یہ کہنا ہے اگر گرین لینڈ پہ کچھ بھی حرکتیں کرتا ہوا امریکہ نظر آیا تو ہم بھرپور جواب دیں گے۔ جب جواب ملے گا تو یہ جواب صرف چھوٹا نہیں ہوگا بلکہ عالمی جنگ بن سکتی ہے۔ کبھی کسی ملک پہ تم قبضہ کرتے ہو، اور کبھی کسی ملک کی تم زمین لیتے ہو، اور کبھی تم اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے کسی ملک کو خریدنا چاہتے ہو، اور کسی ملک کا صدر اٹھا کے لے آتے ہو تم اپنے ملک میں، اور بعد میں کہتے ہو کہ ہم سب کچھ ٹھیک کر رہے ہیں۔ بالکل ہرگز یہ ٹھیک نہیں ہے، اس میں ساری دنیا کا قانون خراب ہو جائے گا۔ دنیا کی جو طاقتور طاقتیں ہیں وہ چھوٹے ملکوں کو کس نظر سے دیکھیں گی؟ دوستو آپ کا کیا کہنا ہے اس کمنٹس باکس میں، اس جو میں نے بات کی ہے اس پہ؟ ہاں دوستو، جو باتیں میں نے ابھی آپ کو اس ولاگ میں بتائی، میرا کمنٹ باکس آپ کے لیے حاضر ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا یہ فیصلہ اچھا ہے یا برا؟ کیا ایسا ہونا چاہیے یا نہیں؟ کیا دنیا میں کچھ قانون ہے یا طاقت ہی ہے؟ کمنٹس باکس میں آپ اپنی رائے ضرور دیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کی رائے سے مجھے بھی کچھ فائدہ ہو۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ مجھے اپنے میزبان اشفاق کو دیجیے اجازت۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔